अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम कोरोना की वैक्सीन एस्ट्राजेनेका के हवाले से बात करेंगे। एस्ट्राजेनेका वैक्सीन का नाम सुनते ही बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं, ख़ास तौर पर वो लोग जो एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन लगवा चुके हैं वो तज़ब्ज़ुब और परेशानी का शिकार हैं, क्योंकि कुछ सीरियस किस्म के साइड इफ़ेक्ट्स इस वैक्सीन के साथ एसोसिएट किए जा रहे हैं, जिनमें ब्लड क्लॉटिंग सर फहरिस्त है। ब्लड क्लॉटिंग का मतलब है कि खून की नालियों के अंदर खून का जम जाना या खून के लोथड़े बन जाना, जिन्हें ब्लड क्लॉट्स कहा जाता है। अगर आप भी एस्ट्राजेनेका वैक्सीन लगवा चुके हैं और परेशान हैं कि कहीं आपके ब्लड में क्लॉट्स ना बनना शुरू हो जाएं, तो आज की ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपके लिए बहुत मुफीद होने वाली है। क्योंकि ब्लड क्लॉटिंग के बारे में हम बात करेंगे कि अगर वैक्सीन लगवाने की वजह से आपके ब्लड के अंदर क्लॉट्स बन रहे हैं तो आपको कैसे पता चलेगा, कौन सी अलामात आपके अंदर आएंगी और कौन से ऐसे टेस्ट हैं जो करवा के आप पता चला सकें कि कहीं एस्ट्राजेनेका वैक्सीन की वजह से आपके ब्लड के अंदर क्लॉट्स तो नहीं बन रहे, और अगर ऐसा है तो इस हवाले से क्या एहतियात परहेज़ आपको करना चाहिए। तो उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और चाहते हैं कि इस तरह की मज़ीद मालूमात आप तक पहुँचती रहें, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर आल पर प्रेस कीजिए। तो एस्ट्राजेनेका वैक्सीन क्या है, इसके अंदर क्या चीज़ है, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवाते हैं इसका। इस वैक्सीन को बरतानवी वैक्सीन या ऑक्सफोर्ड वैक्सीन भी कहा जाता है, पाकिस्तान में भी मौजूद है, इंडिया में कोविशील्ड के नाम से लगाई जा रही है और दूसरे कंट्रीज़ में भी इस्तेमाल हो रही है। इस वैक्सीन का असल नाम AZD1222 है। इसकी जो टाइप है ये एक वेक्टर वैक्सीन है। इसमें बंदर से लिया गया वायरस इस्तेमाल किया गया है। चैंपैंजी को बीमार करने वाला, उसके अंदर फ्लू पैदा करने वाला एक वायरस जिसे एडेनो वायरस कहा जाता है, उसको इस्तेमाल किया गया है। तो बंदर या चैंपैंजी से लिया गया वायरस, ये सुनकर आप परेशान ना हो। इस एडेनो वायरस का मकसद सिर्फ और सिर्फ कोरोना वायरस की स्पाइक प्रोटीन्स को आपके जिस्म के अंदर पहुंचाना है, ताकि आप कोरोना वायरस के खिलाफ एंटीबॉडीज़ बना सकें। बंदर का ये एडेनो वायरस आपके जिस्म के अंदर कोई नुकसान नहीं कर सकता और ना ही कोई बीमारी फैला सकता है, क्योंकि ये रेप्लिकेशन डेफिशिएंट होता है, यानी डिवाइड होकर सेल्स नहीं बना सकता। इबोला और एड्स की जो वैक्सीन है वो भी इसी टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए तैयार की जा रही है। तो एस्ट्राजेनेका वैक्सीन जिन लोगों को लगी है उनके लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है। एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के हवाले से इंडिया में एक रिपोर्ट पब्लिश की गई, जिसमें इस वैक्सीन के साइड इफ़ेक्ट्स बिलखुसूस क्लॉटिंग के हवाले से डाटा दिया गया। तो मार्च में इंडिया के अंदर कुछ केसेस रिपोर्ट हुए ब्लड क्लॉटिंग के हवाले से, उन लोगों के हवाले से जिन्हें एस्ट्राजेनेका वैक्सीन लगी। तो उसके बाद एक कमेटी बनाई गई जिसे एफी का नाम दिया गया, यानी एडवर्स इफेक्ट्स फॉलोइंग इम्यूनाइजेशन कमेटी। तो इस कमेटी ने एस्ट्राजेनेका वैक्सीन लगवाने वाले लोगों का जायज़ा लिया। इंडिया में एस्ट्राजेनेका वैक्सीन कोविशील्ड के नाम से लगाई जा रही है। 16.5 करोड़ लोगों को ये वैक्सीन लगी और उनमें से 498 केसेस ऐसे थे जिनमें किसी रिएक्शन का डर था, और इन 498 केसेस में से सिर्फ 26 केसेस को शनाख्त किया गया कि ये जो 26 केसेस हैं इनमें जो क्लॉटिंग का इशू आया है ये वैक्सीन लगने के बाद आया है। तो 16.5 करोड़ लोगों में से 26 लोगों को क्लॉटिंग का इशू आना, तो ये जो रेशो बनती है ये हर 10 लाख में से 0.6 यानी कि 1 से भी कम है। यूके में ये रेशो थी हर 10 लाख में से 4 और जर्मनी में हर 10 लाख में से 10। तो ये जो फ़र्क है ये हर खिते के लोगों की अपनी अपनी जीन्स की वजह से है। देखा यह गया है कि पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और श्रीलंका के लोगों का जो जेनेटिक मेकअप है उनके अंदर एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के साइड इफ़ेक्ट्स बहुत कम देखने में आए हैं। तो अब बात करते हैं कि एस्ट्राजेनेका वैक्सीन अगर लगी है
کے بعد کلوٹنگ کا ایشو آتا ہے تو کون سی علامات آپ کے اندر آئیں گی جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کو ویکسین کی وجہ سے کلوٹنگ کا مسئلہ بن رہا ہے؟ سب سے پہلے تو ایسٹرازینیکا ویکسین لگنے کے بعد 3 سے 4 دن کے اندر اندر اگر آپ کو بخار ہوتا ہے، جسم میں درد ہوتا ہے، تو اس میں کوئی بہت زیادہ پریشانی کی بات نہیں ہے. آپ سمپلی پیناڈول لیں، ریسٹ کریں اور پانی زیادہ پئیں تو یہ خود ہی ٹھیک ہو جائے گا. لیکن اگر آپ کو 4 دن سے لے کر 28 دن کے اندر اندر کچھ ایسی علامات آتی ہیں، جیسے فار ایگزامپل کہ آنکھوں کے پیچھے درد ہونا یا دیکھنے میں دھندلاہٹ محسوس کرنا، بشرطے کہ پہلے سے آپ کو آنکھوں کا کوئی پرابلم نہیں ہے، یا سر میں مسلسل درد ہونا الٹیوں کے ساتھ یا الٹیوں کے بغیر اور پہلے سے آپ کو میگرین وغیرہ کا پرابلم نہیں ہے، یا پھر پیٹ میں درد ہونا، ٹانگوں میں درد ہونا، ٹانگوں کو دبانے سے درد ہونا، یا ٹانگوں پر بازوؤں پر سوج آنا، یا جسم کا کوئی حصہ جیسے ٹانگ، بازو یا چہرے کا کوئی حصہ جس میں اس میں کمزوری محسوس کرنا، یا پورے جسم پر سرخ رنگ کے یا نیلے رنگ کے دھبے بن جانا. اور اگر پہلے سے آپ کو کوئی فٹس یا مرگی کا مرض نہیں ہے تو آپ دورے پڑنا خدا نخواستہ یہ بھی ایک علامت ہو سکتی ہے، یا پھر چیسٹ میں پین ہونا اور سانس میں بہت زیادہ دشواری ہونا. اگر ان علامات میں سے کوئی علامات آپ کے اندر آتی ہیں تو آپ کو فوراً ویکسینیشن سینٹر پر موجود ڈاکٹر کو جا کر دکھانا چاہیے یا اپنے قریب موجود ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا چاہیے. تو اس کے لیے آپ کے جو ڈاکٹر ہیں وہ آپ کے کچھ ٹیسٹ کروائیں گے. ان میں سب سے پہلے آپ کے پلیٹلیٹس کروائے جائیں گے، اور دوسرا جو ٹیسٹ ہے وہ ڈی ڈائمر ہے. اگر آپ کے پلیٹلیٹس کم ہیں اور ڈی ڈائمر زیادہ آ رہا ہے تو پھر سسپیکٹ کیا جا سکتا ہے کہ کلوٹنگ خدا نخواستہ ہو سکتی ہے. پھر اس کلوٹنگ کو مزید کنفرم کرنے کے لیے آپ کے ڈاکٹر کچھ مزید ٹیسٹ آپ کے کروا سکتے ہیں، جس میں بلڈ کا ایلائزا ٹیسٹ ہے، یا برین کا سی ٹی اسکین ہے جسے کنٹراسٹ سی ٹی اسکین بھی کہا جاتا ہے، یا وینوگرافی بھی کہا جاتا ہے. تو یہ ٹیسٹ کروا کر کنفرم کیا جاتا ہے کلوٹنگ کو. اور اگر آپ کے ڈاکٹر کو کنفرم ہو جاتا ہے کہ آپ کو کلوٹنگ کا ایشو ہے تو آپ کو خون پتلا کرنے والی کچھ مخصوص قسم کی ادویات دی جا سکتی ہیں، لیکن یہ فیصلہ آپ کا ڈاکٹر ہی کرے گا. خود سے آپ نے کوئی میڈیسن نہیں لینی. بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر ایسٹرازینیکا ویکسین لگی ہے تو خون پتلا کرنے والی دوائی یعنی لوپرین شروع کر لیں. تو ان مائی اوپینین اگر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو آپ ایسا بالکل بھی نہ کریں. ہاں، اگر پہلے سے آپ ہارٹ پیشنٹ ہیں اور پہلے سے کوئی خون پتلا کرنے والی ادویات یعنی لوپرین وغیرہ لے رہے ہیں تو وہ ایز اٹ از جاری رکھیں. اگر آپ کو ایسٹرازینیکا ویکسین لگی ہے تو شروع کے 3 سے 4 دن میں بخار کا ہو جانا کوئی ایسی پریشانی کی بات نہیں ہے. اور اگر آپ کو ویکسین لگے 1 ماہ گزر چکا ہے اور آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں تو مبارک ہو، آپ کو کلوٹنگ کا کوئی ایشو نہیں ہے اس ویکسین کی وجہ سے. اور اگر آپ کو ریسنٹلی ایسٹرازینیکا ویکسین لگی ہے تو آپ کو ان باتوں کو دھیان میں رکھنا چاہیے جو ہم نے ڈسکس کی ہیں. اور اگر خدا نخواستہ کوئی ایسی علامات پیدا ہوتی ہیں تو فوراً اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کیجیے گا. مزید ایسی ویڈیوز بہت ساری آنے والی ہیں، دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا.